मुफ्ती साहब, मेरी अम्मी का इंतकाल 23 अगस्त 2004 को हुआ। दुआ करवा दिल से दुआ जी, अल्लाह ताला आपकी वालिदा की मग़फ़िरत फरमाए और आप सबको सब्र जमील की तौफीक अता फरमाए। मेरी अम्मी का इंतकाल जुम्मे के दिन हुआ और अम्मी ने 2 मरतबा कलमा भी पढ़ा था। वफ़ात होने से पहले इसकी क्या फजीलत है? मन काना आखिरु कलामिही ला इलाहा इल्लल्लाहु दखलल जन्नह। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका आखिरी कलाम ला इलाहा इल्लल्लाह था वो जन्नत में दाखिल होगा। लेकिन बहरहाल उलमा ने इस हदीस की तशरीह में लिखा है कि इससे वो मुराद है जो कबीरा गुनाहों से बचता हो। तो इस तरह की हदीसों का ये मतलब होता है। लेकिन बहरहाल हदीस के ज़ाहिरी अल्फाज यही हैं, अल्लाह की रहमत से उम्मीद लगाई जा सकती है कि शायद अल्लाह ताला, क्योंकि ये भी तौफीक भी मिलना बड़ी बात है। मौत के वक्त जो है ना, अच्छी हालत में मौत होना, ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। इससे पनाह मांगा करो कि फिल्म देखते हुए या कोई उल्टा काम करते हुए मौत आ जाए, इससे पनाह मांगा करो अल्लाह ताला। उल्टे काम पे आप लोग बहुत हंस रहे हो, तो जो है पनाह मांगा करो अल्लाह ताला की। तो कोई अच्छे काम पे नमाज पढ़ते हुए, रोजा रखते हुए, अम्मा के पाँव दबाते हुए मौत आए ना, अब्बा अम्मा के, तो ये अच्छी मौत है। मुफ्ती साहब, ये हो गया मेरे भाई वफास। अच्छा, मैं अपनी वालिदा से बहुत अटैच था। मेरी अम्मी कैंसर की मरीजा थी, मैं इनकी तमाम देखभाल करता था, कोई नहीं था, मुझे इनके आखिरी लम्हात याद आ रहे हैं। तो ये वालिदैन का टॉपिक ऐसा है ना कि मेरे सामने छेड़ा ही नहीं करो, समझ लो। तो देखो, ये अब मौत तो हो गई, लेकिन आपके लिए भी अच्छी मौत है कि आपने वालिदा की खिदमत की आखिरी उम्र में। तो जब वालिदा की खिदमत की तो मरना तो था ही ना, तो कितनी अच्छी मौत हो गई कि आपको खिदमत की तौफीक मिल गई। खुदा न ख्वास्ता कोई झगड़ा हो जाता, कोई ऊंच नीच हो जाती, वो नाराज चली जाती, आप सारी जिंदगी एक गम रहता। तो जो काम हो जाए ना, उस पर फिर नहीं गम करना चाहिए। उसमें शरीयत ने कहा है जो हुआ बेहतर हुआ, तो बचाने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। लेकिन मौत हो गई तो अब उस पर सब्र करो, बोले यार चलो खिदमत का मौका तो मिल गया ना। इस्लाम में गम मनाना, सोच सोच के गमगीन होना, इसकी कोई फजीलत नहीं है। इस्लाम में यह कि खुश रहना सीखो। हाँ, अल्लाह की तरफ से कोई गम आ रहा है तो एक अलग बात है। तो इस्लाम आपको गमज़दा देखना पसंद नहीं करता, इस्लाम आपको खुश रहना। इस्लाम कहता है बस एक गम होना चाहिए, वो क्या है? आखिरत का। इसकी शरीयत में फजीलत है। बाकी अपनी जिंदगी वो गम लेस बनाओ। आज एक बंदा आया, जैसे बात खवातीन आती है ना, शौहर बहुत टेंशन दे रहा होता है, मैं उनको कहता हूँ शौहर लेस हो जाओ फौरन। टेंशन लेने का नहीं। मैंने कहा शादी सुकून के लिए की थी ना, जब सुकून ही नहीं मिला तो मियां लेस, उसको तलाक मांगो, उससे कोई भी तरीका इख्तियार करो जान छुड़ाने का। तो क्योंकि भाई अपने सुकून के लिए की है ना, टेंशनों के लिए थोड़ी। हाँ, थोड़ी बहुत टेंशन तो हर घर में होती है। इसी तरह एक बंदा आया, वो वही चमाट वाला ना, एक चमाट लगाया तो बीवी ने 4 चमाट लगा दिए। तो और पता नहीं क्या क्या हो रहा है। आप लोग कभी मेरे साथ खुशबू लगा के आओ, कभी बैठो। अब सारे लोगों के रास पास होते हैं, इसलिए मैं ये बातें करता नहीं, और मेरा मकसद किसी का मजाक उड़ाना नहीं होता। सबके साथ ऐसा हो सकता है, लेकिन मैं सिर्फ बता रहा हूँ कि सोसाइटी मार्केट में हो, व्हाट्स गोइंग ऑन मार्केट में हो क्या रहा है। तो ऐसे मौके पे फिर मैं लोगों को डिवोर्स का मशवरा दे रहा होता हूँ कि भाई जब इतनी नौबत है तो फारिग करो मेरे भाई। सब्र का फायदा नहीं है ऐसे मौके पे, क्योंकि शादी सुकून के लिए की जाती है। थोड़ी बहुत टेंशनें हर घर में होती हैं, लेकिन टेंशनों की भी एक लिमिट होती है। कुछ भी नहीं सुन रही, अपने आप को मातहत ही नहीं समझ रही है, तुम्हें उसने खानसामा बनाया हुआ है, उसको समझाने की एक लिमिट होती है। 6 महीने अम्मा के घर बिठा दो, शायद कुछ दिन के बाद हिदायत मिल जाए, फिर भी नहीं मिल रही तो भाई तमीज से अलग इख्तियार करो। तो वजह उसकी है कि अल्लाह ने हमें गमज़दा रहने के लिए पैदा बोलो नहीं किया। गम एक ही होना चाहिए, वो कौन सा है? आखिरत। तो खुश रहना चाहिए इंसान को। अल्लाह को खुश लोग क्या है? पसंद है। नबी हजरत अबू हुरैरा ने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब भी मुझे देखा है, जिंदगी में कभी ऐसा नहीं हो कि आपने मुझे देखा और मुस्कुराए ना हो। हालांकि नबी का गम सबसे बड़ा गम था ना, उम्मत की फिक्र थी, लेकिन अपने साथियों के साथ एटीट्यूड क्या था आपका? जब भी देखते मुस्कुराते। और हम लोग क्या है, जब भी देखो ऐसा लगता है कोई नया टेंशन चल रही है इसके साथ, नहीं टेंशन चल रही। खुश रहना सीखना चाहिए, समझ रहे हो? मुस्कुराते चेहरे से मिला करो, टेंशन फ्री। अमेरिका में $10 की एक छोले की प्लेट मिलती है सुबह नाश्ते में ना, पराठे के साथ, जो लोकल होटल, जो पाकिस्तानी होटल। $10 का मतलब पता है क्या? 2750। महंगाई वहां है मेरे भाई, यहाँ नहीं है। यहाँ तो छोले की प्लेट फ्री में आ रही होती है, पराठा खरीदो बाज़ दफा वैसे फ्री में डाल के दे देता है। आप डॉलर पे तरस रहे हो, तो वहां खर्चा भी तो डॉलर में ही हो रहा है, समझ रहे हो? तो इसलिए पाकिस्तानी करेंसी में अगर कमा रहे हो तो खा भी किसमें रहे हो? इसमें। वहां जाओगे तो डॉलर में कमाओगे तो खाओगी भी किसमें? मैं जापान में जो फास्ट ट्रेन में बैठा हूं ना, मैं ये आप करो एंजॉय, उसका टिकट पता है कितने का था? जब मुझे पता चला मेरे होश उड़ गए। मैंने कहा टांगा गधा ट्रक्षा सही है मेरे भाई, ये बस दिखाने के हैं। लोगों की जायदादें बिक जाती हैं ट्रेनों में, बहुत लग्जरी लोगों का काम है वो ड्राइवर ही बैठे उसमें। तो बहुत महंगाई है, तो आप बहुत मजे में हो। और वहां टैक्स इतना है, आपकी अगर 40 लाख तनख्वाह है ना, 1 करोड़ आपकी अगर तनख्वाह, एक मिसाल दे रहा हूं ताकि कैलकुलेशन आसान हो, तो 43 लाख रुपए टैक्स में देने आपने। यहां इतना टैक्स थोड़ी है। फिर लोग इस पर खुश होते हैं, हम टैक्स दे रहे हैं लेकिन इलाज हमारा फ्री में है, बच्चों की तालीम हमारी फ्री में। फ्री में कहां है? 43% तनख्वाह काट ली तुमसे उन्होंने, अब तुम्हें फ्री में थोड़ी दे रहे हैं। आपकी गवर्नमेंट यहां जितनी मर्जी करप्ट है, मैं कोई ये नहीं कह रहा बहुत नहीं, गवर्नमेंट जैसी मर्जी है, इतना टैक्स नहीं है मेरे भाई। तनख्वाह पूरी आ रही है आपके पास, तो उसमें आप अपने बच्चों की फीस भर लेते हो, वो इतनी नहीं होती, 43% नहीं होती वो, समझते हो? आपके सारे खर्चे निकल होते हैं। नहीं यार मेरा ख्याल है बात। और फिर ज़कातें भी लोग दे रहे होते हैं, थोड़े से गुन्ने बन जाओ, अगला पूरी जायदाद निकल के दे देता है। यहाँ थोड़ा सा गुन्ना बनना आना चाहिए, बस यहाँ प्रैक्टिस करो थोड़ी सी। इसलिए इतना टेंशन वाला बात नहीं। हम क्यों वहां जाके फौरन वापस आते हैं? मजा में कहाँ आता है? बहुत अच्छी कंट्री है, अमेरिका बहुत अच्छा है, जापान बहुत अच्छा है, मजा हमें कराची में ही आता है। और ये जो मैंने अभी बयान में कहा ना कि खामोश, बिल्कुल खामोश, ये 4 दिन खामोशी अच्छी लगती है, उसके बाद काटने लगती है। यहाँ रिलेशन है, आबादी है। एक बंदा पंजाब वाला मिलेगा, एक पश्तो वाला मिलेगा, एक बलोची मिलेगा, एक फलाना, एक मैकेनिक मिलेगा, एक फलाना मिलेगा, एक डॉक्टर मिलेगा, एक साइंटिस्ट मिलेगा, एक सियासतदान मिलेगा। हर आदमी होटल में बैठ के ऐसे लगेगा यहाँ सारे ही पहुंचे हुए लोग हैं, गपशप का माहौल है। ये सब कुछ वहां पर नहीं है। खामोशी खामोशी खामोशी। अबे 4 दिन तक खामोशी अच्छी लगती है, उसके बाद मैंने कहा यार कोई थड़े नहीं है यहाँ पे, कोई थड़े हो यहाँ पे, कोई बैठे हुए हो, कोई बैठक हो, कोई गपशप हो ना, खत्म।
تو ایک رشتے داروں میں ہوتی ہے وہ بھی رشتے بھی کیا ہو رہے ہیں, ختم ہوتے جا رہے ہیں, وہ بھی شارٹ ہوتے جا رہے ہیں. تو بس ہر آدمی انڈیویجولی لائف گزار رہا ہے, تو ایسے تھوڑی, تو ایسے تو زندگی کا سکون تھوڑی ملے گا. بہت سی چیزیں ہمارے یہاں پازیٹیو ہے میرے بھائی, بس دعا کرو ہمارے یہاں صفائی ہو جائے اور لا کچھ قانون مضبوط ہو جائے تو ہم ان سے اب بہت آگے ہیں. یہ دو ہی چیزیں نہیں ہیں اور یہ دو ہی انہوں نے بیڑا غرق کیا ہے ہمارا. لیکن جب وہ تو بیڑا گورنمنٹ نے غرق کیا ہوا ہے نا, ہم تو خوش رہنے پر اللہ نے ہمیں پابندی نہیں لگائی. تو آپ اسی کو انجوائے کرو. دیکھو اب کراچی میں برساتی کھڈے کتنے ہو گئے نا بارش ہوتے ہی. اچھا کلائمیٹ ایسا چینج ہوا ہے کہ بارش بھی عجیب قسم کی ہو رہی ہے. ادھر آ رہا ہے کہ جی سمندری طوفان آ رہا ہے, اور واقعی آیا ہوا بھی ہوگا. اس کے پڑوس والے علاقے میں نلکے میں بھی پانی نہیں ہوگا. وہ کہہ رہے ہم تو سمجھ رہے تھے پورا طوفان آ رہا ہے, پانی پانی ہو رہی ہے, نلکے میں بھی پانی نہیں ہے. عجیب کراچی کا وہ, یعنی بارش ایسے ہو رہی ہے, انڈا موڑ پہ ہو رہی ہے, کلندری چوک پہ نہیں ہو رہی. عجیب ہی سیٹ اپ چل رہا ہے. تو انجوائے کرو اس کو. تو وہ دیکھو کتنے کھڈے ہیں نا, وہ ٹک ٹاکر نے کیسا انجوائے کیا کراچی میں بارش میں, جو کھڈے اتنے بات پہ آپ کو چھلانگے مار کے. تو اس نے اولمپک کی تیاری کر رہا ہے نا گھر میں, لمبی لمبی چھلانگے مار رہے ہیں. ماں نے پوچھا اولمپک کی, کہہ رہے بعد میں پتا چلا یہ کراچی کے کھڈوں کو کراس کرنے کی ٹریننگ لے رہا ہے. تو میں نے چلو اتنی ٹینشن میں اس نے, تو اس لیے جس حد تک ممکن ہے خوش رہنے کی کوشش کیا کرو. اللہ کو غمزدہ لوگ پسند نہیں ہے, ہر وقت دکھڑے یہ ہو رہا ہے, فلانا ہو رہا ہے, ڈمکانا ہو رہا ہے. اور اللہ کو خوش لوگ پسند ہے. ہاں دکھ صرف ایک ہونا چاہیے, وہ کیا ہے بھائی, آخرت میں پتہ نہیں کیا بنے گا. اس کے علاوہ اللہ نہیں چاہتے کوئی دکھ ہو آپ کو. دوسری بات یہ کہ گھروں کے جھگڑوں کو بھی بڑھایا مت کرو. گھروں کے جھگڑوں کو, ہمارے ایک دوست تھے سفر میں, ان کا اپنی بیوی سے پھڈا ہو گیا فون پہ, طبیعت سے چل رہی ہے نا, تیری ایسی کی تیسی. وہ ادھر سے اس کو جواب آ رہا ہے, طبیعت سے پھڈا ہوا ان کا. اور اپنے دوستوں کو بھی بتا رہے ہیں میری بیگم نے یہ, ظاہر سب کے سامنے ہو رہا ہے تو پتہ چلے گا نا دوستوں کو یار کیا ہو گیا بھائی, یار میرا تیری بھابھی نے دماغ خراب کر کے رکھا ہوا ہے یار, یہ ایسا نا. آدھے گھنٹے کے بعد نارمل بیٹھے ہوئے, چائے چل رہی ہے, گپ شپ چل رہی ہے گھر میں, بیگم اور بیگم, وہ میں آ رہا ہوں پرسوں. وہ دوست نے پوچھا بھائی آدھے گھنٹے پہلے تو ایسا لگ رہا تھا کہ طلاق ہو جائے گی تم دونوں میں, ابھی تھوڑی دیر میں ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. تو اس نے کہا یار میری عادت ہے 15-20 منٹ کے بعد پھڈے کو میں بھول جاتا ہوں. فنش. واقعی یہ جن لوگوں کی عادت ہو نا وہی خوش رہ سکتے ہیں اس زمانے میں. اور جو ناک پہ مکھی بٹھا کے رکھتے ہیں نا اور دل میں لے کے بیٹھ گیا اس نے یہ کیوں بولا تھا, بھائی جو بولا تھا بول دیا, ختم کر. جب سنا دیا اس نے بھی سنا دی, اس نے بھی سنا دی, ختم, قصہ ختم. چلو بھائی دوبارہ سے جیسے انجوائے کرو لائف. اور لوگ کہتے ہیں بھی تمبی تو ہوئی نہیں, نا جب یہ پھڈا ہوتا ہے نا اگلے کو خود تھوڑی سی تمبی ہو جاتی ہے. آئندہ وہ بولنے سے پہلے اس کو بھی پتا ہے, آپ کو بھی پتا ہے کہ میں یہ بولوں گا اس کی دکھ کی رکھ پہ پاؤں رکھ دوں گا میں, وہ یہ بولے گی تو میرے کھوپڑی گھومے گی. تو دونوں تھوڑا تھوڑا ایک دوسرے کی کھوپڑی کا احترام آہستہ آہستہ شروع کر دیتے ہیں. خود ہی شادی شدہ آدمی کی زندگی ایک مینجمنٹ خود بخود آ جاتی ہے. تو اگر آپ جو دل میں لے کے بیٹھ گئے, اس نے میرے کو یہ بولا تھا, اس نے یوں کر دیا تھا, اس نے, یار تمہیں ایک واقعہ سناتا ہوں اس سے بس, پھر میں بس آپ لوگ سے 2-4 سوال لے کے بیان ختم کرتا ہوں. اس سے بڑا کیا یعنی ایک طرح سے ظلم ہوگا کہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر جب تہمت لگی ہے نا, منافقین نے جھوٹی تہمت لگائی, اس میں حضرت مستح رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو صحابی رسول ہیں وہ بھی اس پروپیگنڈے کا شکار ہو گئے تھے. وہ بھی منافقین کی باتوں میں آ گئے اور انہوں نے بھی حضرت عائشہ کے بارے میں یہ منافقین سے سن کے الفاظ کہے. حضرت عائشہ بیٹی کس کی ہیں؟ ابو بکر کی. آپ بتاؤ غیرت مند آدمی کو کتنا غصہ آئے گا نا. حضرت ابو بکر حضرت مستح کے ساتھ مالی تعاون بہت زیادہ کیا کرتے تھے کیونکہ رشتے دار بھی تھے, غریب بھی تھے. جب حضرت ابو بکر کو پتا چلا نا میری بیٹی کے بارے میں انہوں نے الفاظ کہے ہیں, تو حضرت ابو بکر نے قسم اٹھائی کہ آج کے بعد 1 روپیہ نہیں دوں گا, یعنی میں خرچ کر رہا ہوں ان پہ اور میری بیٹی پہ یہ بھی تہمت میں شریک ہو گئے. بعد میں جب قرآن کی آیتیں نازل ہوئیں, حضرت مستح نے توبہ کی اور بہت گڑ گڑائے اللہ کے سامنے, توبہ کی. لیکن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قسم اٹھا چکے تھے ان پہ میں خرچ نہیں کروں گا, میں نہیں خرچ کروں گا ان کے اوپر. لہٰذا انہوں نے کہ بھائی ٹھیک ہے آپ نے توبہ کر لی لیکن یہ ہلکا جرم تو نہیں ہے نا. کتنی بڑی شخصیت بھائی, سیدہ عائشہ نبی کی زوجہ بھی ہیں اور ابو بکر کی بیٹی بھی ہیں, تو نبی نے بھی معاف کر دیا ان کو. کتنا بڑا ظرف یار بھائی, جب گڑ گڑا لیا توبہ کر لیا تو معاف کر دیا, کیونکہ نبی کے سامنے بڑا ویژن ہے نا. جو چھوٹے یعنی گھروں میں چھوٹے چھوٹے جھگڑوں کو لے کے لمبے چلتے ہیں نا, وہ دنیا میں کوئی بڑا کام نہیں کر سکتے, وہ بس انہی میں الجھ کے رہ جاتے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو معاف کیا ہی, ابو بکر نے معاف نہیں کیا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں کوئی انتقام نہیں لے رہا, لیکن جیسے میں پہلے خرچ کرتا تھا نہیں کروں گا خرچ. سورہ نور کی آیتیں نازل ہوئیں, ولا یأتلی اولو الفضل منکم والسعۃ ان یؤتوا اولی القربى والیتامى والمساکین. فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ تم میں جو قرابت دار ہیں تو جن لوگوں نے ان پہ خرچ نہ کرنے کی قسم اٹھائی ہوئی ہے وہ اپنی قسموں کو توڑ دیں. الا تحبون ان یغفر اللہ لکم, کیا تم چاہتے نہیں ہو کہ اللہ تمہاری غلطیوں کو بھی معاف کرے؟ یعنی تم یہ چاہتے ہو نا کہ اللہ تمہاری غلطیوں کو بھی معاف کرے. یہ کس کو تنبیہ ہو رہی تھی؟ ابو بکر کو. اللہ نے نام نہیں لیا. اللہ میاں بھی کیسی دیکھو نصیحتیں کرتے ہیں نا, عزت کا خیال کر کے جنرلی بتا رہے ہوتے ہیں کہ کوئی کسی رشتہ دار پہ خرچ کرتا تھا اور قسم اٹھا لی ہے کہ نہیں کروں گا, تو وہ قسم توڑ دے اور خرچ کرنا شروع کر دے, معاف کر دے. ولیعفوا ولیصفحوا, چشم پوشی سے کام لے, درگزر کرے. الا تحبون ان یغفر اللہ لکم, کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ بھی تمہاری غلطیوں کو معاف کرے؟ جب یہ آیت نازل ہوئی ہے ابو بکر نے کہا کیوں نہیں ہے اللہ, میں چاہتا ہوں تو میری غلطیاں معاف کر. یعنی اگر میں ان کو معاف کروں گا تو کل تو قیامت میں میری غلطیاں بھی معاف کرے گا, تو کیوں نہیں معاف کروں گا میں؟ کتنی بڑی غلطی کو معاف بھی کیا اور دوبارہ حضرت مستح کو پر صدقہ کرنا شروع کر دی. تو جو آدمی معاف نہیں کرتا نا, بغض رکھتا ہے, وہ ڈپریشن اور ٹینشن میں رہتا ہے. اور جو دماغ کو صاف اور پاک کر کے سوتا ہے کہ یار جو تھا قصہ ختم, تو وہ ڈپریشن سے آزاد ہوتا ہے. تو ہم لوگ جھگڑوں کو لے کے بیٹھے رہتے ہیں اتنے لمبے کسی نے میرے کو یہ بولا تھا, اس نے میرے کو یہ بولا تھا, اس نے میرے کو یوں کیا تھا, ابے چھوڑ دے یار, ٹھیک ہے.
अपने आप को भी रिलैक्स कर, दूसरे को भी टेंशन से बाहर निकाल। तो इसलिए मेरे भाई खुश रहना सीखो, और जिस आदमी के दिल में कीना हो, बुग़्ज़ हो, चीज़ों को लेके बैठता हो, वो कभी भी खुश नहीं रह सकता, चलता कुड़ता ही रहता है, मनफी बातें ही करता रहता है। तो दिल को साफ रखना चाहिए इंसान को, ताकि आगे चले, फिर वो आगे के काम कर सके। इन्हीं में उलझ के रह जाएगा ना, एक कस्टमर ने यूं कर दिया था तो उसको सुना दी, कस्टमर ही मार्केट से स्टार्ट हो गया, कारोबार अपना ठप हो गया। तो कोई सवाल किसी ने पूछना है तो भाई पूछ ले, फिर खत्म करते हैं। अल्लाह, ये जो मैंने अपना किस्सा सुनाया था ना अपने वालिद साहब का, उस पे लोगों ने बड़े क्लिप चलाए, अमेरिका तक में फैल गया। नहीं, मैंने कहा था मेरे वालिद साहब से थोड़ी मैंने ऊंची आवाज में बात की, आज के बयान से मुताल्लिक है ये। मैंने बताया था ना, मेरी एक दफा वालिद साहब से ऊंची आवाज में बात हुई तो मैंने सोते हुए वालिद साहब को उठा के माफी मांगी। ये क्लिप बड़ा वायरल हुआ, अच्छा है। इसमें एक बात मैं बताना भूल गया था, जब क्लिप वायरल हो गया, एक मिनट बेटा, ये अमल मैंने अपने बड़े भाई को देखा था ये करते हुए। मेरे बड़े भाई के साथ इस तरह वालिद साहब ने एक दफा हाथ मत उठाया था उनके ऊपर, तो शायद उनकी जबान उड़ गई थी। तो मैंने अपने बड़े भाई को देखा कि उन्होंने जाके वालिद साहब से माफी मांगी। तो ये मैं बता रहा था ना कि जो चीज देखता है इंसान वो सीखता है। तो मुझे अपने बड़े भाई का ये अमल मेरे दिमाग में इंस्टॉल हो गया था कि यार अगर बड़ों से कभी ऐसा हो भी जाए तो माफी मांगी जाती है। तो इसलिए मैं कहता हूं कि अपने माँ बाप की खिदमत अपने बच्चों के सामने कर लो, ताकि तुम्हारे बच्चों को पता चले कि उन्होंने भी तुम्हें बुढ़ापे में संभालना है। समझते हो कि नहीं समझते? अपनी माँ की खिदमत अपने बच्चों के सामने कर लो, ताकि बच्चों को पता चले कि जो तुम्हारी बेटियां उनको पता चले कि भाई हमने भी अपनी माँ को बुढ़ापे में संभालना है।